अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम भाइयों, आज हम काफ़ के बारे में पढ़ रहे हैं। ये काफ़ किसी भी लफ्ज़ के आखिर में लिखा जाता है, बाकी जो है वो शुरू में या दरमियान में आते हैं। जैसे ये देखें, ये शुरू में आ गया काफ़ बा ज़बर कब, काफ़ बा ज़बर कब, काफ़ रा ज़बर कर, काफ़ सीन ज़ेर किस, काफ़ फा ज़बर कफ़, काफ़ नून पेश कुन, काफ़ या ज़बर कई। ये अगर या के नीचे ज़ेर होती काफ़ या ज़ेर की तो वो हरूफ लीन होना था, लेकिन अभी क्या है, ये काफ़ या ज़बर कई है, हरूफ लीन है। काफ़ को अलिफ के साथ काफ़ अलिफ ज़बर का, काफ़ अलिफ ज़बर का, काफ़ दो ज़बर कन, ये तनवीन वाला है इसलिए इसका अलिफ नहीं पढ़ा जाता। काफ़ लाम ज़बर कल, काफ़ मीम पेश कुम, काफ़ मीम पेश कुम, काफ़ अलिफ ज़बर का, नून ज़बर ना, काना, काफिरुन, अकला, राकिबा, शाकारा, उज़कुर, हमज़ा दाल पेश उद, काफ रा पेश कुर, उज़कुर, अशकुरु, लकुम, ज़ालिकुम, कुल्लुन, कल्ला, कुल्लुकुम, कुन, शाकिरन, हुआ, काफिरुन, अल कुर्सियु, हमज़ा लाम ज़बर अल, काफ रा पेश कुर, अल कुर, सीन या ज़ेर सी, या पे यू, सी यू, या को दो दफ़ा क्योंकि शद है। अल कुर्सियु, अस्वदु, रब्बी, अशकुरुका, वला अकफुरुका, कौकबुन, दुर्रियुन, दाल रा पेश दुर, क्योंकि रा के ऊपर शद है इसलिए रा को दो दफ़ा पढ़ा जाना है। या के ऊपर भी शद है, या को भी दो दफ़ा पढ़ा जाता है। कैसे पढ़ेंगे? दाल रा पेश दुर, रा या ज़ेर री, दुर्री, या दो पेश युन, दुर्रियुन, रा भी दो दफ़ा पढ़ा गया और या भी दो दफ़ा पढ़ा गया। जैसे देखें, दुर, दुर के अंदर रा पढ़ा जा रहा है, दुर रा पढ़ा जा रहा है। री के अंदर फिर दूसरी दफ़ा रा पढ़ा गया और या एक दफ़ा पढ़ा गया है। ठीक है, री, रा एक दफ़ा फिर पढ़ा गया और या एक दफ़ा पढ़ा जा रहा है। युन, फिर या दूसरी दफ़ा पढ़ा गया। दुर्रियुन, आगे, कुल्लुकुम सालिहून, कल्ला इदा दुक्कतिल अर्दु दक्कन, दक्कन, ये देखो दक्कन, दक्कन है, लेकिन यहाँ पे अगर हम वक़फ़ करेंगे, सांस रोकेंगे, तो उसका तनवीन का जो आखिरी अलिफ होता है उसको एक हरकत के बराबर पढ़ा जाता है, यानी कि दो हरकत के बराबर और एक अलिफ के बराबर पढ़ा जाता है। दक्कन, दक्का, अगर दक्का के ऊपर हम वक़फ़ करते तो दक्का, लेकिन अभी दूसरे के ऊपर करना है इसलिए इसको वैसे ही पढ़ेंगे आयत के अंदर ही और इसके ऊपर वक़फ़ करेंगे। दक्कन, दक्का, ठीक है। कल्ला इदा दुक्कतिल अर्दु दक्कन, दक्का, यहाँ पे गुन्ना भी होगा क्योंकि तनवीन के बाद दाल आई है। कल्ला इदा दुक्कतिल अर्दु दक्कन, दक्का, यहाँ पे काफ के ऊपर कल्ला के ऊपर मद भी आती है क्योंकि इसके बाद हमज़ा है तो इसके ऊपर मद भी आएगी। कल्ला, तीन हरकत के बराबर इसको पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे लिखी नहीं गई। काला, ये देखें, काला, कालू, कौवा, कुर्सी, सरकस, कुली, कली, कली, शाकिर, राह, वो, काफिर, है, कुर्सी, काली, है, कली, किस, की, है, कालू की, तीनों जो हैं अलिफ वाव या, ये तीनों हरूफ मद्दा हैं। हरूफ मद्दा अलिफ वाव या तीनों तरतीब में आगे हैं। तीनों को दो दो हरकत के बराबर यानी एक अलिफ के बराबर पढ़ेंगे। कालू की, कौवा, काला, है, वर्जिश की, आदत कर, कल, जाकिर की, शादी, है, ठीक है। इस तरह ये मीम आ गई है। मीम को इसी तरह के मीम के साथ जब अलीफ आता है तो
ما دو حرکت کے برابر، میم الف زبر ما، مک، مل، مب، من، مو، مج، مج، مم، می، مر، من، ما، من، مالن، ماء، موج، مرکب، عامل، مکان، مقاما، مسلم، محمودا، کلمات، مما، یہ دیکھیں میم دوسری جو ہے وہ 2 دفعہ پڑھی جا رہی ہے، مما، پھر دوسری دفعہ جب ہے وہ حروف مدہ کی شکل میں پڑھی جائے گی، مقاما، محمودا، دیکھیں لکھا ہے مقاما محمودا، لیکن دن کے اوپر اگر ہم وقف کریں گے، وقف کی مطلب ہوتا ہے کہ سانس روکنا، تو ہم پڑھیں گے مقاما محمودا، یہ مقامم بھی پڑھ سکتا ہے، لیکن وہ یہاں اس کے اندر قانون استعمال ہوا ہے، وہ انشاءاللہ ہم بعد میں پڑھیں گے، ٹھیک ہے، مقاما محمودا، ہما مسلمان، ہما مسلمان، المسلمون اخوۃ، وعلم آدم کلمات، جاعلک اماما یا جاعلک اماما، ٹھیک ہے، اگر سانس نہیں لینا یہاں سے شروع کر کے آگے آخر تک جائیں گے صافن تک، تو پھر پڑھیں گے جاعلک اماما، الماء صافی صاف، کیونکہ فا کے اوپر ہم نے وقف کیا، اگر ہم یہاں پہ وقف کریں گے پھر پڑھیں گے جاعلک اماما، الماء صاف، ایسے ہی پڑھ سکتے ہیں، اگر وقف کرنا ہے الماء صاف، فا کے اوپر سکون ڈال دیں گے، فلما جاء امرہ، ہو کو ہم 2 حرکت کے برابر پڑھیں گے، اگر وقف کریں گے پھر اس کے اوپر سکون ڈال دیں گے، راب ہا پیش روح، امرہ، جاءہم موج من کل مکان یا مکان، عمر، محمودہ، مظفر، ململ، یہ جو ململ ہے اس کے اوپر وقف کریں گے پھر بھی ململ ہی ہوگا، اور اگر ایسے بھی پڑھیں گے پھر بھی ململ ہی پڑھیں گے کیونکہ سکون آخر میں ہے، مخمل، مرغی، املی، جامن، کشمش، ہمارا، ہماری، مظفر، جامن، لا، محمودہ، آئی، کشمش، لائی، وہ، مخمل، ہری، ہائے، ہماری، مرغی، کالی، ہائے، ٹھیک ہے، یہ ہائے پڑھنا ہے اس کو کیونکہ یہ حروف مدہ بل یا ہے، حروف لین بل یا، حروف لین بل یا ہے کیونکہ یا سے پہلے زبر آ گئی ہے، تو یہاں تک ہم نے سب پڑھ لی، انشاءاللہ باقی جو ہے انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیسن کے اندر پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو پڑھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے سینوں کے اندر اس کو محفوظ فرمائے، آمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باقی بھائی دوستوں انشاءاللہ ایک ہفتے کے بعد نیکسٹ انشاءاللہ اگزام ہمارے شروع ہو رہے ہیں، جب ڈیٹ آئے گی تو انشاءاللہ آپ کو کنفرم کر دیا جائے گا، تو باقی تیاری جاری رکھیں، انشاءاللہ پیپر مشکل نہیں ہوں گے، بہت آسان پیپر ہوں گے، تو انشاءاللہ ہمارے ساتھ جاری رہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔